Assalamu alaikum. Welcome guys on my Facebook page and YouTube channel Study Point with DMJ. जैसे कि मैंने आप सबको ये प्रॉमिस किया था कि मैं अपने चैनल पे वेब डेवलपमेंट का कोर्स स्टार्ट करने वाला हूँ। ठीक है, तो आज से स्टार्ट करते हैं, समझते हैं कि ये जो मैंने आपको सामने पोस्टर शेयर किया था इसका मतलब क्या है। बेसिकली इनमें जो चीज़ें लिखी हैं उसको डिफाइन मैं आपको बताता हूँ, डिफाइन करता हूँ कि इन चीज़ों में ये चीज़ें क्या हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें और मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और ये जो कोर्स होने वाला है बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक हम इंशाल्लाह जाएंगे। ठीक है ना, इसमें जो बहुत छोटी छोटी चीज़ें ना वो भी इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। फ्रॉम द इंस्टॉलेशंस, सारी वेबसाइट कैसे बनती हैं, रियल लाइफ एग्जांपल इंशाल्लाह बाद में हम एक वेबसाइट भी बनाएंगे अपने प्रोजेक्ट के लिए, जो अपने इंशाल्लाह उसमें आपको बहुत चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। ठीक है, और सबसे चलते हैं, पहले जो मैंने ये पोस्टर बनाया था उसमें जो मैंने चीज़ें लिखी हैं उसका मतलब क्या है और ये कोर्स पे बेसिकली किन लोगों के लिए है। ठीक है, तो बेसिकली ये मैंने आपको लिखा है वेब डेवलपमेंट का कोर्स। वेब साइड में आपकी दो चीज़ें होती हैं, एक होता है आपका फ्रंट एंड और एक होता है बैक एंड। ठीक है, तो हम बेसिकली स्टार्टिंग में फ्रंट एंड की जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वो सीखेंगे। सही है, फ्रंट एंड में क्या आ जाता है उसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं बता दूं आपकी वेबसाइट की पावर क्या होती है। सही है, और ये कौन लोग सीख सकते हैं। गाइस मैं आपको एक प्रॉमिस देता हूँ, जिसको थोड़ी भी इंग्लिश आती है ना, थोड़ी इंग्लिश की समझ है, ठीक है, वो तो HTML CSS तो ऐसे इंशाल्लाह वो सीख लेगा, मैं आपको बताऊँ। और जावा स्क्रिप्ट में थोड़ा उसका लॉजिक है, वो इंशाल्लाह वो भी इजी करके मैं इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा। आपको थोड़ी बहुत आपकी प्रोग्रामिंग की बैकग्राउंड होगा ना, इंशाल्लाह वो भी आपको ईजिली आप समझ लेंगे। ठीक है, तो वेबसाइट का पावर मैं आपको बताऊं, आजकल सारी दुनिया डिजिटल वर्ल्ड में जा रही है। सही है ना, आपके बिजनेस भी ऑनलाइन हो गए हैं। सही है, आपकी ईच एंड एवरीथिंग, अगर आप एक बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं तो आज पहले दौर में क्या होता था, हम शॉप खोलते थे, उसमें हम हेल्पर्स को करते थे, अपना एम्प्लॉयज़ को हायर करते थे उधर। ठीक है, उनको सैलरीज वगैरह देते थे, उनकी सारा जो मैनेजमेंट उनको संभालना होता था, हमको फाइनेंस के खर्चे सारे सिस्टम। उससे बेटर क्या है, आज के दौर में अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है तो आप सिंपली एक वेबसाइट बना लें अपने लिए। ठीक है, वेबसाइट में ना आपको एम्प्लॉय की ज़रूरत है ना किसी चीज़ की ज़रूरत है, और आप अनलिमिटेड हो जाते हो ना। जब आप इंटरनेट पे जाते हो तो आप अनलिमिटेड हो जाते हो, सारी दुनिया से आप कनेक्ट हो जाते हो। अगर एक आपका शॉप था, एक बिजनेस था आपका, जो आपके लिए सिर्फ एक इलाके के हिसाब से लिमिटेड था, या एक शहर के हिसाब से आपकी जो बिज़नेस था वो लिमिटेड था, मगर जब आपने उसको ग्लोबली एक ऑर्गेनाइज कर दिया, उसको ग्लोबली इंट्रोड्यूस करवा दिया वेबसाइट के थ्रू, तो क्या हुआ, आपकी दुनिया सारी आपके साथ कनेक्ट हो गई ना। तो आप सारी दुनिया में अपने प्रोडक्ट वगैरह ईजिली सेल कर सकते हो। ठीक है ना, तो ना आपका कोई खर्चा होगा ना कुछ भी होगा। साल में आपको डोमेन की सिर्फ जो है, वो भी आपको अच्छी सी डोमेन लेंगे तो इतनी 7 से 8 हज़ार आपका खर्चा होता है। जो आपकी डोमेन डोमेन क्या है, वो सारी चीज़ हम इंशाल्लाह आगे चल के करेंगे डिस्कस। आप इन चीज़ों पे ज़रा परेशान ना हो। ठीक है, मैं आपको इंशाल्लाह वन बाय वन सारी चीज़ें बताऊंगा। तो मैं आपको बता रहा था वेबसाइट का पावर। मैंने ये छोटी सी एक एग्जांपल दी है, मगर आप कोई पेज बना रहे हैं जिसमें आप अपने कोर्सेज वगैरह लॉन्च करना चाहते हैं, तो अगर आप स्टडी के लिहाज से वेबसाइट बना रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, और दुनिया सारी को आप पढ़ा सकते हो घर बैठे वेबसाइट के थ्रू। वेबसाइट का पावर ये है। ठीक है, तो वेबसाइट बेसिकली क्या है, कौन सी लैंग्वेज में इसमें इस्तेमाल होती हैं, और मैंने जो आपको पहले मैं बताया था, हर कोई बंदा जिसका कंप्यूटर से बैकग्राउंड हो चाहे ना हो, वो भी इंशाल्लाह सीख सकता है, क्योंकि ये बिल्कुल आसान चीज़ें हैं। आप थोड़ा इन पर ध्यान दोगे तो इंशाल्लाह प्रैक्टिस करते करते, प्रोजेक्ट बनाते बनाते इंशाल्लाह एक दिन आप अच्छे सफल वेब डेवलपर बन जाओगे। एक मैंने एग्जांपल दी आपको कि आप अपने लिए कोई बिजनेस के लिए आप वेबसाइट बनाओगे। ठीक है, मगर अगर आप कोई फ्रीलांसिंग की साइट पे जाते हो, ठीक है ना, फ्रंट एंड डेवलपर, बैक एंड को आप फिलहाल छोड़ दें, फ्रंट एंड डेवलपर भी साइन इन करते हो ना किसी अच्छी फ्रीलांसिंग वेबसाइट पे, फाइवर हो गई, अपवर्क हो गई, या दूसरी लिंक्डइन प्रोफाइल आप बना दे अपनी एज ए फ्रंट एंड डेवलपर, तो मैं आपको इंशाल्लाह वो भी एक वीडियो डिटेल बनाऊंगा, उस पर उसकी मार्केट में आपको बताऊंगा कितनी उसकी जॉब्स हैं मार्केट में। ठीक है ना, कि आजकल हर दुनिया को पता है कि आज दुनिया सारी डिजिटल हो गई है, तो हमको भी इस तरफ लाजमी आना है। अगर आज नहीं आएंगे तो साल के बाद तो लाजमी। सो सारी दुनिया ये जो सारे आपके बिजनेस वगैरह है ना, जो आप फिजिकली चल रहे हैं, दिन ब दिन ये आहिस्ता आहिस्ता कम होते ही जाएंगे, क्योंकि सारी दुनिया आजकल के बच्चे के पास मोबाइल है, उसको भी चलानी आती है मोबाइल। ठीक है ना, अगर कोई आपको ऑनलाइन चीज़ मंगवानी है तो आप हैदराबाद या कराची जाके टाइम अपना ज़ाया नहीं करेंगे।
رادر دین آپ اپنی جو چیز ہے آپ آن لائن پروڈکٹ اپنا منگوا لیں گے. تو یہ بیسک تھوڑا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ویب سائٹ کی پاور کیا ہے, اور آپ سب کو پتہ ہے کہ آج کل ویب سائٹ کی پاور کیا ہے. میں اتنا ڈیٹیل میں آپ کو نہیں جاتا کیونکہ آج آپ سب میچور ہیں اور سب کو پتہ ہے. تو چلتے ہیں اسٹارٹ میں جو نئی چیزیں لکھی ہیں پوسٹر میں, یہ کیا ہیں. ابھی فرنٹ اینڈ کیا ہے؟ فرنٹ اینڈ ہے یوزر جن چیزوں سے انٹریکٹ کر سکے, یوزر جن چیزوں سے بات کر سکے یا ان کو دیکھ سکے, ان سے کام لے سکے, ٹھیک ہے نا. تو اس کو ہم کو بولتے ہیں فرنٹ اینڈ, مطلب جن سے جن کو یوزر یوز کر سکے. بیسیکلی یہ ورڈ اچھا ہوگا استعمال کرنے کے لیے, جو یوزر دیکھ سکے, استعمال کر سکے, ان کے ساتھ انٹریکٹ کر سکے, تو اس کو ہم فرنٹ اینڈ بولتے ہیں. فرنٹ اینڈ میں ہماری کون کون سی لینگویج آ جاتی ہیں؟ آپ کی HTML آ جاتی ہے. HTML کیا ہے؟ ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج, ایک مارک اپ لینگویج ہے. اس کے ڈیٹیل میں انشاءاللہ ہم جائیں گے. CSS کیا ہے؟ کیسکیٹنگ اسٹائل شیٹس. جاوا اسکرپٹ اسکرپٹنگ لینگویج ہے, ٹھیک ہے نا. اس کی فردر انشاءاللہ ہم ڈیپ میں جائیں گے کہ HTML کس کام کے لیے آتی ہے, CSS ہم کس لیے استعمال کرتے ہیں. میں آپ کو سمپل ایک ایگزامپل دیتا ہوں. میں فرنٹ اینڈ کا میں ایک ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن کرتا ہوں Amazon کی, آپ کو دکھاتا ہوں کہ فرنٹ اینڈ کا پاور کیا ہے. یہ آپ کے سامنے جو فرنٹ اینڈ کی ایک مثال ہے آپ کے سامنے, یہ ویب سائٹ ہے نا, اس میں یہ جو آپ کا نیویگیشن بار ہے, یہ بارڈر ہے, یہ پکچر ہے, یہ ڈیو بنی ہوئی ہے, یہ باکس بنا ہوا ہے بیسیکلی, اس میں پکچر لگی ہوئی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ آپ کی فرنٹ اینڈ کا ایک اچھا مثال ہے, ٹھیک ہے. یہ میں نے ID اپنی لاگ ان کی ہوئی ہے, تو میرا نام ادھر, سارا سسٹم, یہ ادھر جو آئیکن وغیرہ بنا ہوا ہے, Amazon کا لوگو ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ یہ آپ کی فرنٹ اینڈ ٹیکنالوجی ہے, جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں, جس سے ہم کام کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. مگر بیک اینڈ ہم اس کو بولتے ہیں یہ کدھر سے آئی. اس کا ڈیٹا بھی ہوگا نا, ڈیٹا بیس ہوگا, اس کو ہم کلک کرتے ہیں تو شاپ کرتے ہیں تو آرڈر پلیس ہوتا ہے, یا اس سرور سے کیسے آئی. تو اس چیز کو ہم, حالانکہ پروگرامرز وغیرہ جو ہیں, جن کو بیک اینڈ کی نالج ہے, وہ تو ان کو تو پتہ ہے کہاں سے آئی, اس میں کیا ہوا ہے. مگر جو عام آدمی ہوگا اس کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ چیزیں کیا ہیں, بیک اینڈ کیا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ ہماری چیز کہاں سے آئی ہے, ٹھیک ہے. ہوپ فلی آپ اس کو ریلیٹ کر سکتے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو کیا ہے؟ یہ جو چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں اور جو چیزوں ہم ایزیلی ان کو یوز کر سکتے ہیں, وہ آپ کی ہیں فرنٹ اینڈ کی ٹیکنالوجیز, ٹھیک. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مطلب اس کی پیچھے اس کے کیا کوڈ ہوتا ہے, کون سا ہوتا ہے. میں اس کا سورس پیج آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کا سورس کوڈ کیا ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں یہ سورس, دیکھیں یہ کیا ہے آپ کے سامنے. یہ بیک اینڈ میں جو ہم نے چیزیں لکھی نا, اس میں آپ کی صرف فرنٹ اینڈ نہیں ہے, اس میں ایکچوئل ویب سائٹ آپ کی ایسے ہوتی ہے. PCF اس کے بیک اینڈ جو سورس کوڈ ہم اس کا دیکھتے ہیں نا, یہ آپ کے سامنے, یہ فرنٹ اینڈ پلس بیک اینڈ, یہ ساری آپ کے سامنے یہ ہے ایکچوئل ویب سائٹ. اس میں کچھ چیزیں سرور کے تھرو بھی آتی ہیں جن کا ہمارے سے کام نہیں, مگر جو ڈیو بنا ہوا ہے یا اسکرپٹ ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے, یہ سارا یہ نا, یہ HTML کے تھرو ہم استعمال کرتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. یہ بیسیکلی اس کی ویب سائٹ کی بنیاد ہوتی ہے, یا ان چیزوں پہ ویب سائٹ آپ کی جو ہے نا آدھارت ہوتی ہے. ان چیزوں کو ملا کر یہ کوڈ جاتا ہے بیسیکلی. جب ہم Amazon وغیرہ میں نے ادھر لکھا گوگل پہ Amazon, تو ہم نے کیا کیا, گوگل کے پاس یہ کوڈ ہمارا پڑا ہوا تھا. گوگل نے کیا کیا, اس کوڈ کو ریفر کر کے آپ کو اتنی خوبصورت ویب سائٹ آپ کے سامنے پریزنٹ کر دی. اس میں آپ کے سامنے پکچرس وغیرہ لکھی ہوئی ہیں, پروڈکٹس کے نام وغیرہ چیزیں ساری آپ کے سامنے مینشن ہے. مگر یہ ایکچولی یہ کوڈ ہے جو پیچھے میں نے آپ کو دکھایا, صحیح ہے نا. تو اب HTML, CSS اور جاوا اسکرپٹ کیا ہے, ان کا انٹروڈکشن انشاءاللہ میں آخری چل کے نیکسٹ ویڈیوز میں دے دوں گا آپ کو. اور فرسٹ آف آل ہم HTML کو اسٹارٹ کریں گے. HTML کیا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ CSS پہ جائیں گے اور جاوا اسکرپٹ پہ جائیں گے, ٹھیک ہے. اور HTML کیا ہے, CSS کیا ہے, جاوا اسکرپٹ کیا ہے, انشاءاللہ میں 1 by 1 انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلے آپ اپنے دوستوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, جن کو سیکھنے کا شوق ہے ویب ڈیولپمنٹ, آپ ان کے ساتھ شیئر کر دیں انشاءاللہ. بالکل میں اسکریچ سے چلوں گا. جو چیزیں آپ کو نہ سمجھ میں آئیں تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو. میں انشاءاللہ آپ کو 1 by 1 ہر چیز کا رپلائی دوں گا, ٹھیک ہے. تو کیا ہے, آپ اچھی طریقے سے سیکھ لیں گے انشاءاللہ. تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے نیکسٹ ویڈیو تک انشاءاللہ. نیکسٹ جو ہمارا ویڈیو ہوگی اس سے ہم انشاءاللہ اپنی ویب ڈیولپمنٹ کی جرنی کا اسٹارٹ کر دیں گے, ٹھیک ہے نا. اس سے پہلے اگر میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی